खुश आमदेद। आज हम सईद इब्राहिम की किताब सेक्स और समाज मुकालमा ज़रूरी है कि कुछ दिए गए हिस्सों पर गौर कर रहे हैं। मकसद यह है कि इन इक़्तिबासात की रोशनी में समझ सकें कि किताब कुछ हसास मौज़ूआत जैसे जिन्स, सनफ़ी किरदार, अखलाकियात और खुले मुकालमे की अहमियत पर क्या कहती है। और हाँ, ये सारी गुफ्तगू सिर्फ इन्हीं दिए गए सफ़हात पर मबनी होगी। जी बिल्कुल, ये किताब जैसा कि इसके नाम और शुरू के हिस्सों से जाहिर है, उन टॉपिक्स को छेड़ने की कोशिश करती है जिन पर अक्सर आप कह सकते हैं पर्दा डाल दिया जाता है या जिन पर बात करना मुश्किल समझा जाता है। इन इख्तिबासात में मुसन्निफ ने मुकालमे यानी बातचीत की अहमियत पर बहुत जोर दिया है। तो शुरू करते हैं। पहला नुक्ता जो सामने आता है वो जिन्स की मरकजियत और उस पर जो समाज का दबाव है उससे मुताल्लिक है। किताब में इसे एक बहुत ताकतवर जोर जमर जज्बा कहा गया है, फितरी भी, लेकिन साथ ही वो इस तजाद को भी उजागर करते हैं कि इस पर खुलकर बात नहीं होती, जैसे कि बात ना करने से मसला हल हो जाएगा। और हाँ, मंटो और इस्मत चुगताई का जिक्र भी है इस सिलसिले में। वजूहात में एक तो खौफ है, दूसरा समाज को कंट्रोल करने की ख्वाहिश और तीसरा वो जो पुरानी रस्में चली आ रही हैं। किताब ये भी कहती है कि ये दबाव ख़ास तौर पर ख़वातीन को काबू में रखने का एक बड़ा निज़ाम है, उसका हिस्सा है। और पॉइंट ये है कि दबाव से ये जज्बा ख़त्म नहीं होता। मुसन्निफ़ के मुताबिक ये उसे बस आप कह लें अंडरग्राउंड कर देता है या फिर वो गैर सेहतमंद तरीक़ों से ज़ाहिर होता है। उर्दू अदब में भी डाइजेस्टों वगैरह में इन चीज़ों से डील किया गया है, जैसा कि किताब में इशारा है। अच्छा, तो ये तो हुई जिन्स और उस पर पाबंदी की बात। अब किताब एक और बहुत दिलचस्प कॉन्सेप्ट की तरफ आती है, फहाशी। इन इक़्तिबासात के हिसाब से मुसन्निफ का कहना है कि फहाशी कोई ऐसी चीज़ नहीं जो हमेशा हर जगह एक ही हो। ये रिलेटिव है, मतलब कल्चर, वक्त, जगह के हिसाब से बदलती है। जो आज यहाँ फहाश है वो शायद कहीं और बिल्कुल आम हो। लिबास की मिसालें दी हैं, मशरिक मगरिब का फ़र्क, मर्द औरत के मिलने जुलने के आदाब। हाँ, और इन इक़्तिबासात में एक ख़ास बात यह भी है कि मुसन्निफ़ के नज़दीक ये फहाशी का इल्ज़ाम लगाना, ये अक्सर समाज को कंट्रोल करने का हथियार बन जाता है। ख़ास तौर पर जैसा आपने पहले इशारा किया, ख़वातीन की आज़ादी, उनकी राय को दबाने के लिए। मतलब एक टूल की तरह। जी बिल्कुल। किताब में ये जो मॉरल पुलिसिंग है और जो दोहरे मायार है ना, मर्दों के लिए अलग, औरतों के लिए अलग, इस पर तनकीद है। और मुसन्निफ इसे समाज में जो तब्दीलियां आ रही हैं, खासकर ख़वातीन की खुदमुख्तारी से जुड़ी हुई, उससे पैदा होने वाली बेचैनी से जोड़ते हैं। तो क्या मुसन्निफ ये कह रहे हैं कि फुहाशी का लेबल असल में स्टेटस को बनाए रखने की कोशिश है, पावर का खेल? इन इक्तबासात से बिल्कुल यही लगता है कि फुहाशी का तसव्वुर सिर्फ अखलाकियात नहीं, बल्कि कंट्रोल और ताकत के तनाजुर में भी देखा जाना चाहिए, खासकर सनफी जेंडर तनाजुर में। सही। खवातीन की हैसियत पर बात चल रही है तो किताब इस पर एक तारीखी पहलू भी सामने लाती है। इन इक्तबासात में इस्लाम से पहले और शुरू के इस्लामी दौर की अरब खवातीन की निस्बतन बेहतर पोजीशन का जिक्र है, जैसे ओकास के मेलों में शिरकत, तिजारत में हिस्सा, शादी में कुछ हद तक इख्तियार। फिर मुसन्निफ इसका मुकाबला बाद के दौर से करते हैं जब पाबंदियां बढ़ गईं और वो औरत को एक शय यानी कमोडिटी या मिल्कियत समझने वाली सूझ, इस पर भी बात हुई है। यहाँ तक कि आदम और हव्वा की कहानी में औरत पर इल्ज़ाम लगाने की रिवायत का भी जिक्र है। जी हाँ, ओकास जैसी मिसालें उस वक्त की औरतों की सामाजिक जिंदगी में शिरकत को दिखाती हैं। किताब के मुताबिक ये जो तब्दीली आई उनकी हैसियत में, इसकी कोई एक वजह नहीं थी, बल्कि बदलते हुए समाजी हालात, मजहबी अहकाम की अलग अलग तशरीहात और मर्दाना गलबे वाले निज़ाम का मजबूत होना, ये सब अवामिल थे। और वो शय या मिल्कियत वाला कॉन्सेप्ट जैसा कि किताब में है, वो औरत की माशी और समाजी कमजोरी को दिखाता है। उसकी इंसानी हैसियत कम होकर रह जाती है। ये तारीखी चीज़ें समझना वाकई ज़रूरी हैं क्योंकि इनके असरात आज भी कहीं ना कहीं नज़र आते हैं। अच्छा, किताब एक और शायद थोड़ा नाजुक पहलू पर आती है। इन इक्तबासात में कुछ मशहूर शख्सियात के ख़वातीन से मुतालिक नज़रियात पर तनकीद भी है। हम यहाँ बिल्कुल गैर जानिबदारी से सिर्फ वही बताएंगे जो किताब के मुसन्निफ ने कहा है, अपनी तरफ से कुछ नहीं। इनमें मौलाना मौदूदी हैं।
ان کے حجاب اور عورت کے رول پر جو خیالات ہیں ان پر کتاب میں بحث ہے. پھر مولانا تھانوی کی بہشتی زیور کا ذکر ہے اور مصنف کہتے ہیں کہ اس میں ایک خاص قسم کی جاگیردارانہ سوچ ملتی ہے. علامہ اقبال کے فلسفے اور ان کی نجی زندگی میں کچھ تضادات پر کتاب نے اپنی رائے دی ہے، اور اکبر الہ آبادی ان کی جدیدیت اور عورتوں کی تعلیم کی مخالفت پر بھی بات کی گئی ہے. جی، اور کتاب ان نظریات کو اس اینگل سے دیکھتی ہے کہ مصنف کی رائے میں انہوں نے خواتین کے حقوق، ان کی تعلیم، ان کی خود مختاری کو کیسے متاثر کیا یا محدود کرنے کی کوشش کی. مطلب مودودی صاحب کے حوالے سے کتاب کہتی ہے کہ ان کے خیالات عورت کو بنیادی طور پر گھر تک رکھتے ہیں، پبلک لائف میں اس کی شرکت پر پابندی لگاتے ہیں. ٹھیک. بہشتی زیور کے بارے میں کتاب کا دعویٰ ہے کہ اس کی تعلیمات اس جاگیردارانہ سماج جیسی ہیں جہاں عورت کا درجہ کمتر ہے، بس خدمت کرنا ہے. اقبال کے سلسلے میں کتاب ان کے کلام میں عورت کا مقام اور ان کی اپنی ذاتی زندگی، خاص کر ازدواجی معاملات، ان میں جو مصنف کو تضادات نظر آئے ان کو ہائی لائٹ کرتی ہے. اور اکبر اللہ آبادی کے لیے کتاب کا کہنا ہے کہ وہ مغربی تہذیب اور نئی تعلیم، خاص کر عورتوں کی تعلیم، کے شدید خلاف تھے اور شاعری میں طنزیہ اظہار کرتے تھے. پھر سے یہ واضح کر دوں کہ یہ سب تنقید اور انالیسز کتاب کے مصنف کا ہے جو ان اقتباسات میں ہے. واقعی یہ ایک پیچیدہ بحث ہے جس پر کتاب نے روشنی ڈالی ہے، لیکن کتاب صرف تاریخی شخصیات تک نہیں رہتی. اس کا ایک اہم حصہ ہماری روزمرہ زندگی، خاص کر فیملی ڈائنامک سے بھی جڑا ہے. ان اقتباسات میں والدین اور بچوں کے رشتوں پر بات ہے، خاص طور پر یہ کہ والدین اکثر مشکل سوالوں سے کتراتے ہیں، جنس وغیرہ کے سوال. اس سے نسلوں کے بیچ ایک گیپ پیدا ہوتا ہے کمیونیکیشن کا. پھر بچوں پر پڑھائی کا دباؤ یا مخصوص بیہیویئر کا، اور وہ کلچر کے بارے ہمیشہ صحیح ہوتے ہیں، ان سے اختلاف نہیں کرنا، اس پر بھی بات ہے. ہاں، اور مصنف کے مطابق یہ جو کمیونیکیشن گیپ ہے اس کے نتائج اچھے نہیں ہوتے. غلط فہمیاں ہوتی ہیں، بچوں میں ضد یا بغاوت آ سکتی ہے، یا پھر وہ معلومات کے لیے باہر دیکھتے ہیں غیر مصدقہ ذرائع سے جو نقصان دہ بھی ہو سکتے ہیں. کتاب میں سخت پرورش کے اثرات اور خاندان میں ہمدردی، انڈرسٹینڈنگ اور سب سے بڑھ کر کھلی بات چیت کی ضرورت پہ زور دیا گیا ہے. اور یہ نقطہ سیدھا کتاب کے ٹائٹل سے جا ملتا ہے، ملاقات ضروری ہے. تو اس سب کا خلاصہ کریں تو آج ہم نے سعید ابراہیم کی کتاب سیکس اور سماج کے کچھ دیے گئے حصوں سے اہم نکات سمجھے. ہم نے دیکھا کہ جنسیت کے جذبے اور اس کو دبانے کے رجحان پر کتاب کیا کہتی ہے، فحاشی کے کانسیپٹ کو کیسے ریلیٹیو بتاتی ہے جسے کنٹرول کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، خواتین کی تاریخی حیثیت پر کتاب کی رائے دیکھی، کچھ شخصیات پر مصنف کی تنقید کو غیر جانبداری سے سمجھا، اور آخر میں خاندان میں کھلے مکالمے کی اہمیت پر کتاب کے زور کو نوٹ کیا. ایک بار پھر یاد دلا دوں، یہ ساری گفتگو صرف دیے گئے اقتباسات پر ہی مبنی تھی. جی بالکل، اور جیسا آپ نے شروع میں کہا، کتاب کا ٹائٹل مکالمہ ضروری ہے، اور اس کا انتساب ان سبھی خاموش لوگوں کے نام جو بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں مگر کہہ نہیں پاتے. یہ اس کے پورے پیغام کو سمیٹ دیتا ہے. مصنف کا بنیادی مقصد یہی لگتا ہے کہ سماج کے مسائل کو سمجھنے اور حل کرنے کے لیے اور ایک صحت مند معاشرہ بنانے کے لیے بات چیت یعنی مکالمہ لازمی ہے. ان اقتباسات کو پڑھنے کے بعد ایک آخری خیال جو ذہن میں آتا ہے، جو شاید کتاب میں ڈائریکٹ نہ کہا گیا ہو، یہ کتاب اخلاقیات کی ریلیٹیوٹی اور ضروری گفتگو کو دبانے کے خطرات پر زور دیتی ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ